सलाम पाकिस्तान। हेडलाइंस आपने जानी। इस बुलेटिन में 24 न्यूज के नाज़रीन के साथ साथ UK 44 के नाज़रीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूँ रुक़बा इरफान मलिक। मैं हूँ अबूज़र मौसम और मैं हूँ फरवा वहीद। 24 न्यूज़ HD की लाइव स्ट्रीमिंग देखिए youtube.com/24 न्यूज़ HD पर। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि पेशावर के इलाके दीर कॉलोनी में मदरसे में सिलेंडर की गैस लीक होने से मुतादिद बच्चियों की हालत खराब हो गई है। 15 बच्चियां और एक मौलमा जो हैं वो बेहोश हो गई हैं। मुतासरीन को रेस्क्यू 1122 ने लेडी रीडिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। तो आपको पेशावर से अपडेट कर रहे हैं, जिसका इलाका दीर कॉलोनी मदरसे में सिलेंडर की गैस लीक होने के बाद मुतादिद बच्चियों की हालत गैर हो गई। 15 बच्चियां और एक मौलमा बेहोश हो गई हैं। बात करेंगे नुमाइंदा 24 न्यूज आफ्ताब मोहम्मद से। आफ्ताब, बताइएगा ये वाकया कैसे पेश आया और बेहोश होने वाली बच्चियों की मौलमा की हालत कैसी है? जी बिल्कुल, पेशावर के इलाके दीर कॉलोनी के रिंग रोड ये खसूस के मकाम पर एक कॉलोनी वाक़ है। यहाँ पर एक मदरसा जो स्पीन जुमा के नाम से चल रहा है, तो उसमें अचानक वहाँ पर जो गैस की अखराज हो चुकी है गैस सिलेंडर की, तो वहाँ कई बच्चों की हालत गैर हो गई है। और इसी हवाले से रेस्क्यू 112 को काम का कहना है कि 15 बच्चियाँ उसमें शामिल है और मौलमा जिसको नींद बेहोशी हालत में पूरी तौर पर जो पेशावर का लेडी अस्पताल है वहाँ पर मुंतकिल किया जा चुका है। साथ साथ इसी हवाले से अस्पताल इंतजामिया का भी कहना है कि पूरी तौर पर बच्चों को सिर्फ इमदाद देने के बाद उनका इलाज शुरू करा देगी। उनको बाकायदा तौर पर अस्पताल में मुंतकिल किया जा चुका है। और इसी हवाले से उनका कहना है कि बात की हालत तशवीशनाक जरूर है। ताहमुल की जानिब से कोशिश की जा रही है कि पूरी तौर पर उसकी किसी न किसी तरीके से बेहतर इलाज हो सके और इस तरह उनका इलाज इस वक्त शुरू कर दिया गया है। और इस तरह की 112 ने इंदाजी कार्रवाई में हिस्सा लिया। और ये वक्त उस वक्त हुआ कि आज दिन के वक्त पेश आया जब वहाँ पर जो उनकी तालीम और दर्द का मरहला होता है तो वो जारी था कि अचानक गैस की वहाँ एक सिलेंडर की अखराज हो चुकी, जिसके नतीजे में 15 जो वहाँ की बच्चियाँ जो तालिबात में पढ़ रही थी, इस तरह मुअल्लिमा तो उनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। और इस तरह रेस्क्यू हुकाम की जानिब से बताया गया है कि उनमें बाज़ बच्चियों की हालत जरूर तशवीशनाक है। ताहम डॉक्टरों की जानिब से बच्चों और इस तरह जो बच्चियां हैं, इस तरह जो मुअल्लिमा है, उनकी इस वक्त नज़ीर अस्पताल पेशावर में इलाज जारी है। इलाज जारी है। बहुत शुक्रिया आफ्ताब आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे कराची के सरकारी अस्पताल में लड़की की हलाकत का मामले पर मजीद इंकशाफात सामने आ गए हैं। लड़की को ज्यादती का निशाना बनाने के बाद कत्ल किए जाने का इंकशाफ हुआ है। अली रजा की रिपोर्ट देखिए। कराची में कुरंगी के सरकारी अस्पताल में नौजवान लड़की की हलाकत के मामले पर हौलनाक इंकशाफात सामने आ गए। पुलिस के मुताबिक नौजवान लड़की को ज्यादती के बाद कत्ल किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक इब्तिदाई रिपोर्ट में लड़की से जिनसी ज्यादती साबित हुई है। ज्यादती के बाद लड़की को जहरीले इंजेक्शन देकर मौत की नींद सुला दिया गया। इनके ना मसौड़े में इन्फेक्शन था, इनके लिए उन्होंने इनको एंटीबायोटिक लिखी थी सेफिक्सोन, ठीक है ना। एंटीबायोटिक इन्होंने वहीं मेन स्टोर से खुद ही लेके 4 इंजेक्शन लेके दिया, कहा कि ना रोजाना एक लगेगा इनको, ठीक है सर। फिर वहीं से ना ये वहाँ से होने के बाद ये मेरे पास आई है नीचे, इन्होंने कहा मुझे इंजेक्शन लगाना है। कम से निडाल मकतूला की वालदा का कहना है कि चंद माह कबल इस्मत का तबादला इंडस अस्पताल से कुरंगी के इसी सरकारी अस्पताल में हुआ था, जहां पर इसको डॉक्टर अपने ही टाइमिंग्स पर ड्यूटी करने के लिए मजबूर किया करते थे। इस्मत ने तंग आकर वहां से नौकरी भी छोड़ दी थी। डॉक्टर शकील कह रहा है कि आप मेरी टाइमिंग में आया करो और जैसे मैं कहूँगा तो जाओ, आउट भी ऐसे करोगे। तो उसने मैडम राबिया से कंप्लेन की थी, तो फिर राबिया मैडम ने कहा चलो बेटा आप 1 महीना काम कर लो यहाँ पर, देखते हैं, मैं उसको मना करूँगी कि आपसे ऐसी फजूल बात ना करें। चलो उसने कहा कि चलो मैं तो रिजाइन देने आई हूँ। पुलिस के मुताबिक वाक़े की मुकम्मल तहकीकात की जा रही है और मुल्ज़िमान को सख्त सजा दी जाएगी। दूसरी जानब को बताएं, बलूचिस्तान के इलाके और मारा में दहशतगर्दी के वाक़े पर पाकिस्तान ने ईरान जांच किया है। दफ्तर खारजा ने एहतजाजी मरासला इस्लामाबाद में ईरानी सफारत खाने को भिजवा दिया। एहतजाजी मरासले में कहा गया है कि दहशतगर्द कार्रवाई के बाद ईरान फरार हुए। आपको अपडेट करते चलें ये सूरत हाल बलूचिस्तान का इलाका और माड़ा, जहां पर दहशतगर्दी का वाकया पेश आया था। इंकशाफ ये हुआ है कि ईरान से दहशतगर्द आए, दहशतगर्दाना कार्रवाई की और वापस ईरान फरार हो गए।
خبر شامل کریں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی زیر صدارت تحریک انصاف کا اہم اجلاس آج بنی گالہ میں ہوگا۔ سابق وزیر خزانہ اسد عمر کراچی چلے گئے ہیں، اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ اجلاس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا حکومتوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ اہم اجلاس ہے لیکن اسد عمر جو ہیں وہ اس میں شریک نہیں ہوں گے، کراچی چلے گئے ہیں۔ بات کریں گے ولید چودھری سے۔ ولید چودھری، سابق وزیر خزانہ ناراض ہیں کیا؟ جی بالکل، دیکھیں جو گزشتہ 2 روز کے دوران جو وفاقی کابینہ میں بڑی تیزی سے جو رد و بدل کیا گیا، اس کے بعد سے جو خاص طور پر سیاسی صورتحال ہے اس میں بھی خاصی اس وقت جو تبدیلی اور مختلف جو صورتحال ہے وہ بدلتی نظر آ رہی ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بنی گالہ میں جو ان کی رہائش گاہ ہے اس میں ایک اہم اجلاس جو ہے وہ طلب کیا ہے۔ 4 بجے اجلاس ہوگا، بڑی بیٹھک لگے گی۔ جو سینئر قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی اس میں وزراء بھی ہوں گے اور دیگر جو سینئر رہنما ہیں پنجاب، خیبر پختونخوا اور وفاق میں جو اس وقت موجود ہیں وہ اس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ جہاں تک آپ نے بات کی سابق وزیر خزانہ اسد عمر کی، تو وہ اجلاس میں شرکت نہیں کر رہے کیونکہ وہ اس وقت کراچی میں موجود ہیں اور گزشتہ روز تقریباً شام کو وہ کراچی چلے گئے تھے۔ لیکن دوسری طرف آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ہمارے ذرائع وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اسد عمر نے پیر یا منگل کو واپس اسلام آباد آنا ہے اور دوبارہ سے جو 2 سے 3 روز کے بعد جو دوبارہ سے اپنے حلقے میں اور جو ان کی سیاسی جو اس وقت جو ان کے معاملات ہیں، جو سیاسی امور ہیں وہ دوبارہ سے بتائے گا کہ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں چونکہ اجلاس کا جو وقت ہے وہ 4 بجے رکھا گیا اور جس طرح میں نے پہلے آپ کو یہ بتایا کہ جو وفاقی کابینہ میں رد و بدل کیا گیا، اس کے بعد جو صوبائی جو کابینہ ہے اس کی بھی تبدیلی کی اطلاعات جو ہے وہ اس وقت سامنے آ رہی ہیں۔ گزشتہ 2 روز کے دوران وزیر اعظم سے جو خاص طور پر جو وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان سے جو ملاقاتیں ہوئیں اور جو رابطے ہوئے اس میں انہوں نے جس طرح کل گزشتہ روز کے پی کے میں جو جلسے سے خطاب کیا عمران خان نے، تو انہوں نے یہی کہا کہ میں یہ صوبائی جو اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں دونوں پنجاب کے اور خیبر پختونخوا کے، ان کو بھی یہ کہتا ہوں کہ وہ اپنی جو ٹیم ہے، اپنی جو کیبنٹ ہے اس پر نظر رکھیں، ان کی کارکردگی کا جو ہے وہ بھرپور انداز میں جائزہ لیتے رہیں۔ یہ بھی بتائیے گا کہ وزیر اعظم نے بڑے مختصر سے نوٹس پر جو ہے وہ چودھری سرور صاحب کو بلایا کینیڈا سے اسلام آباد، تو ان سے ملاقات کرنی تھی، تو اس بارے میں کوئی اپڈیٹ ہے تو ناظرین کو پلیز بتائیے گا۔ دیکھیں جو چودھری سرور ہیں وہ گزشتہ روز جو ہے وہ اسلام آباد پہنچے تھے۔ گزشتہ روز جو ہے وہ ان کی ملاقات کے امکانات موجود تھے، لیکن وزیر اعظم نے چونکہ کے پی کے میں ایک جلسے سے خطاب کرنا تھا تو وہ ان کا جو شیڈول تھا وہ وہاں پر تھا، اسی وجہ سے جو وہ ملاقات ہے وہ نہیں ہو سکی۔ تو آج اس امکان کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جو بنی گالہ میں ایک بڑی بیٹھک لگنے جا رہی ہے، یا تو جو چودھری سرور ہیں ان کی 1 to 1 یا 1 on 1 ملاقات ہو سکتی ہے وزیر اعظم سے، یا جو بڑی بیٹھک لگے گی اسی میں جو گفتگو ہے خاص طور پر جو پنجاب کے معاملات اس جو زیر غور آئیں گے اس اجلاس میں، تو اس میں وہ اپنی رائے بھی دیں گے اور اس حوالے سے جو وزیر اعظم ہیں ان کو بھی مختلف امور سے جو ہے وہ آگاہ کریں گے۔ تو مجموعی طور پر ایک بڑی بیٹھک ہے اور اس اجلاس کے بعد جو بڑے فیصلے ہیں، چاہے وہ صوبائی کیبنٹ ہو خیبر پختونخوا کی، پنجاب کی، یا وفاق میں کے حوالے سے جو وفاق کا مستقبل ہے، جو سیاسی صورتحال ہے اس وقت ملک کی، اس کے حوالے سے جو اہم فیصلے ہیں وہ بھی متوقع ہیں۔ اور جو بڑی بیٹھک ہے جس میں جس طرح میں نے پہلے آپ کو یہ بتایا کہ جو سینئر قیادت ہے، لیکن اس اجلاس میں جو سابق وزیر خزانہ اسد عمر ہیں وہ شرکت نہیں کریں گے، وہ اس وقت کراچی میں ہیں۔ 2 سے 3 روز کے بعد اطلاع یہ ہے کہ وہ واپس اسلام آباد آئیں گے اور دوبارہ سے یہ بھی بتائیے گا، چونکہ آپ نے بتایا کہ بڑے فیصلے ہوں گے اور مشاورت بھی ہوگی، صوبائی سطح پر کیا کرنا چاہیے اس پر بھی بات چیت کی جائے گی، تو خیبر پختونخوا کا ذکر جو ہے وہ سر فہرست ہے کیونکہ 6واں سال ہے تحریک انصاف کی حکومت کا وہاں پر، تو اس کے حکومت میں کیا اکھاڑ پچھاڑ ہو سکتے ہیں، خیبر پختونخوا کی سیاست میں کیا چینجز آ سکتے ہیں، اس پر کوئی وزیر اعظم غور و خوض کر رہے ہیں؟ دیکھیں جو جس طرح وفاقی کابینہ میں بڑی تیزی کے ساتھ جو رد و بدل کیا گیا، قلمدان واپس لے لیے گئے اور کچھ قلمدان جو ہے وہ تبدیل کر دیے گئے، تو تاثر تو ایک یہی اس وقت مل رہا ہے کہ وزیر اعظم جس طرح وفاقی کابینہ میں انہوں نے ایک سٹنگ آپریشن کیا، جو وزراء کی کارکردگی ان کو بہتر نہ لگی ان کو انہوں نے جو ہے وہ تبدیل کیا، تو اسی طرح جو صوبائی کیبنٹ ہے اور خاص طور پہ جس طرح آپ نے بات کی کہ خیبر پختونخوا میں گزشتہ 5 سال بھی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت رہی اور اس وقت تقریباً 1 سال مزید جو ہے وہ ہونے کو جا رہا ہے، تو مجموعی طور پر 6 سال کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں وہ اس وقت رہی۔
پچھلی دفعہ جو پچھلے 5 سال تھے اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ وہاں پر پرویز خٹک تھے، اور اب جو موجودہ وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان وہ بھی پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو یہ بتایا کہ وزیر اعظم کی جس طرح وفاقی کابینہ پر بڑی کڑی جو ہے وہ نظر ہے، بڑی کڑی وہ نگرانی کر رہے ہیں، اسی طرح پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جو اس وقت جو جاری منصوبے ہیں یا جو نئے آنے والے منصوبے ہیں اس کی کیا پروگرس رہی، جو پوری کیبنٹ ہے صوبائی پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی، ان کی کیا پرفارمنس ہے اب تک، تو اس حوالے سے انہوں نے باضابطہ طور پر جو دونوں وزراء اعلیٰ ہیں ان کو بھی یہ ڈائریکشن اور بڑی پچوں پہ جو ہے وہ تبدیلی متوقع ہے کہ کون سا کھلاڑی ان ہوگا کون سا آؤٹ، اس کا فیصلہ وزیر اعظم پاکستان کرنے والے ہیں۔ بہت شکریہ ولید۔ اور وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی بات کرتے ہیں جو اسد عمر کے حق میں نکل آئے۔ انہوں نے کہا کہ اسد عمر سے جتنی محنت ہو سکتی تھی انہوں نے کی۔ شیخ حفیظ کے معاملے پر انہوں نے کہا کہ وہ بڑے قابل آدمی ہیں۔ اسد عمر سے انہوں نے کہا کہ وہ کہیں گے کہ کابینہ کا حصہ رہیں، کپتان کا حق ہے کہ وہ اپنی ٹیم میں تبدیلیاں کریں۔ آئندہ الیکشن میں بھی عمران خان ایک بڑی قوت ثابت ہوں گے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے۔ وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ میں عمران خان کو انشاءاللہ تعالیٰ 5 سال پورے کرتے دیکھ رہا ہوں، یہ ریکارڈ رکھ لیں آپ۔ اسد عمر سے جتنی محنت ہو سکتی تھی اس سے کی۔ راولپنڈی جانے کے بعد اسد عمر کے پاس جاؤں گا کہ وہ وزارت کا حصہ رہیں، اور عمران خان کو جو انہوں نے لازوال سپورٹ کا اعلان کیا ہے وہ کابینہ میں بیٹھ کر کریں۔ پاکستان پارلیمانی نظام ہے اور آئین بڑی مشکل سے بنا ہے، سو ہمیں اسی آئین کو آگے لے کے چلنا ہے۔ میں پہلے دن سے سمجھتا ہوں کہ نواز، شہباز اور زرداری نے اتنا لوٹا پاکستان کو کہ آئی ایم ایف کے بعد جائیں گے تو پھر ورلڈ بینک آئے گا، اسلامک بینک آئے گا، دوسرے ادارے آئیں گے، لیکن اسد عمر آئی ایم ایف کا طے کر رہے ہیں، اور شیخ حفیظ صاحب جو ہیں وہ بھی بہت ہی صلاحیتوں کے مالک، دیندار اور آنسٹ وزیر ہے۔ افغانستان میں انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے پاکستان کی جانب سے کیا گیا ایک اور وعدہ پورا کر دیا گیا۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں 200 بستروں پر مشتمل اسپتال کا افتتاح آج کیا جائے گا۔ افتتاح افغانستان کے وزیر صحت اور پاکستان کے وزیر برائے پارلیمانی امور کریں گے، اور جو اس اسپتال کا جو وعدہ کیا گیا تھا وہ پورا کر دیا گیا ہے۔ افغانستان میں انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے پاکستان کی جانب سے کیا گیا وعدہ پورا کر دیا گیا ہے۔ وعدہ وفا ہو گیا ہے۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں 200 بستروں پر مشتمل اسپتال کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں گے پنجاب حکومت کا نیا بلدیاتی نظام کا مسودہ تیار کر لیا گیا۔ بلدیاتی مسودے 2019 کی کاپی 24 نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ بلدیاتی حکومتیں نئے مسودے کی منظوری کے بعد تحلیل ہو جائیں گی۔ 1 سال کے اندر حلقہ بندیاں کرا کر الیکشن کرانا ہوگا۔ سیکشن 8 کے مطابق حلقہ بندیاں کرا کر گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ تو آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ 1 سال کا ٹائم فریم دیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت کا یہ نیا بلدیاتی نظام مسودہ تیار ہو چکا ہے۔ بلدیاتی مسودے 2019 کی کاپی آپ اس وقت 24 نیوز کی سکرین پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ بلدیاتی حکومتیں نئے مسودے کی منظوری کے بعد تحلیل ہو جائیں گی، اور 1 سال کے اندر حلقہ بندیاں کرا کر پھر سے دوبارہ سے بلدیاتی انتخاب منعقد کرانا پڑے گا، اور سیکشن 8 کے مطابق حلقہ بندیاں کرا کر گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ نوٹیفیکیشن ابھی جاری ہونا ہے۔ 1 سال کے اندر الیکشن کروانا ہے۔ پنجاب حکومت کا نیا بلدیاتی نظام مسودہ تیار ہو چکا ہے۔ بات کریں گے نمائندہ 24 نیوز راؤ دلشاد سے۔ راؤ دلشاد، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل جی، جو نیا تبدیلی سرکار کا بلدیاتی ایکٹ 2019 ہے اس کی کاپی چینل 24 نے حاصل کر لی۔ آپ یہ بتائیں کہ پنجاب کابینہ سے منظور شدہ مسودہ کے سیکشن 2 کے مطابق موجودہ بلدیاتی حکومتیں جو کہ بلدیاتی ایکٹ 2013 کے مطابق چل رہی ہیں وہ ختم ہو جائیں گی از خود۔ آپ یہ بتائیں کہ بلدیاتی مسودے کے سیکشن 2 کے مطابق 1 سال کے اندر حلقہ بندیاں کروا کر الیکشن کروانا لازم ہوگا، یہ قانون میں شامل ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ قانونی مسودہ کے مضمون 3 کے سیکشن 8 کے مطابق حلقہ بندیاں کروا کر گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہوگا۔ اسی طرح سے نئے قانون کے مطابق 6 ماہ میں رورل اور اربن ایریا کی تقسیم کرنا لازمی ہوگی۔ مسودہ تیار ہو چکا ہے، نوٹیفیکیشن جاری ہونا ہے۔ بہت شکریہ راؤ دلشاد آپ کا۔
शेख ज़ैद अस्पताल रहीम यार खान में सांस की नाली जोड़ने का कामयाब ऑपरेशन किया गया है। 20 साल का नौजवान वेंटिलेटर पर 1 माह से था। सांस की नाली सुकड़ने के बाद नाली को काट कर दोबारा जोड़ा गया। बात करेंगे ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक से। आसिम, बताइएगा। हॉस्पिटल रहीम यार खान में दिन ब दिन मेडिकल साइंस में तरक्की कर रहा है। अब भी रहीम यार खान में एक पेचीदा तरीन ऑपरेशन किया गया जो ENT और थोरेसिक डिपार्टमेंट की जानिब से मुश्तरका तौर पर ऑपरेशन किया गया। 20 साल नौजवान जो एक्सीडेंट के बाद यहाँ पर आया था हेड इंजरी की वजह से 1 माह वेंटिलेटर पर पड़ा रहा, फिर उसके बाद वो इलाज के सेहतयाब होकर घर में वापस गया तो वेंटिलेटर की नाली सांस की अंदर जाने की वजह से उसकी सांस की इन्फेक्शन हो गई और सुकड़ गई। फिर कामयाब ऑपरेशन पेचीदा ऑपरेशन किया गया जो ENT और थोरेसिक सर्जन ने मिलकर किया और सुखड़ी हुई नाली थी सांस की उसको काट कर दोबारा जोड़ा गया। जो थोरेसिक सर्जन थे जिन्होंने ये ऑपरेट किया, असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर सुल्तान अवैसी हमारे साथ मौजूद है। ये पेशेंट जैसे आपने पहले बताया कि भी इसको हेड ट्रामा हुआ और हेड इंजरी के बाद जो है वेंटिलेटर में रहने के बाद ऐसे पेशेंट जिनको प्रोलॉन्ग्ड एंडोट्रेकियल ट्यूब रहती है तो उनके बाद उनको जो है ना ये ट्रेकियल स्टेनोसिस सांस की नाली का सुकड़ना जो है ना बाज़ पेशेंट्स के अंदर ये चीज़ हो जाती है और उनमें से ये भी इस पेशेंट को भी ये प्रॉब्लम हो गई। जब ये पेशेंट OPD में रिसीव हुआ तो हमारे ENT प्रोफेसर फ़हीम अवान साहब ने इनको डायग्नोज किया और उसके बाद फिर जो है ना उन्होंने मेरे पास रेफ़र किया, हमने इनको इन्वेस्टिगेट किया, फिर हम सर्जिकली इसको जो है ना वो ऑपरेट किया और इसको जो पार्ट सुकड़ा हुआ था उसको हमने रिसेक्ट करके इनको आपस में जो नॉर्मल पार्ट था उनको आपस में मिला दिया जो है ना। पेशेंट की हालत 20 साल नौजवान है, बहुत बेहतर है और तेज़ी के साथ बेहतरी की जानिब जा भी रहा है। कामयाब ऑपरेशन शेख ज़ैद हॉस्पिटल की तारीख का पहला कामयाब या तरीन ऑपरेशन है जो सांस की नाली की पेचीदा बीमारी होने के बायस जो सांस की नाली सिकुड़ गई थी उसको काट कर दोबारा जोड़ा गया है और इस तरह के मरीज़ों के लिए खुशखबरी भी है। अगर खुदा न खासा इस तरह का कोई मरीज़ है तो वो शेख ज़ैद हॉस्पिटल में आकर अपने इलाज से इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। इस तरह की सर्जरी अब शेख ज़ैद हॉस्पिटल रहीम यार खान में होना शुक्रिया आसिम, आपने हमें आगाह किया। इस्लामाबाद के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल पिम्स में दिल के मरीज बेहाल हो चुके हैं। फंड्स के दस्तयाबी के बाद स्टंट्स की फराहमी बंद है। अस्पताल के शोबा अमराज़ कल्ब में सरकारी और प्राइवेट सतह पर मरीजों के ऑपरेशंस रोक दिए गए हैं। इस्लामाबाद के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल पिम्स में सूरत हाल है कि दिल के मरीज जो हैं वो बेहाल है क्योंकि फंड्स की अदम दस्तयाबी के बायस स्टंट्स की फराहमी बंद हो चुकी है और अस्पताल के शोबा अमराज़ कल्ब में सरकारी और प्राइवेट दोनों सतहों पर जो है मरीजों के ऑपरेशन दिल के रोक दिए गए हैं। बात करेंगे सबा वजीर से। सबा वजीर, फंड्स की अदम दस्तयाबी है, फंड्स रिलीज कब होंगे? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं पिम्स हॉस्पिटल के बाहर मौजूद हूँ। पिम्स अस्पताल में सबसे अहम शोबा कार्डिक में ऑपरेशन जो है दिल के अमराज के हवाले से होने वाले तमाम ऑपरेशन बंद कर दिए गए हैं। हमारे ज़राए का कहना है कि पिम्स अस्पताल जिस कंपनी से स्टंट खरीदती है उस कंपनी को 80 लाख रुपया देना था लेकिन फ़ंड ना होने की वजह से उस कंपनी को पैसे नहीं दिए गए। कार्डिक सेंटर में जो अपना स्टंट खरीद कर ला रहा है और उसके ऑपरेशन हो रहे हैं लेकिन जो गरीब है या बैतुल माल या किसी भी NGOs की जानिब से यहाँ पर ऑपरेशन के लिए आता है तो उनके चेक और तमाम डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल होने के बावजूद ऑपरेशन नहीं हो रहा क्योंकि इस वक्त कार्डिक सेंटर में पिम्स अस्पताल की जानिब से कोई भी स्टंट नहीं है जिसकी वजह से मरीज़ों को बहुत ज़्यादा परेशानी है। 20 से ज़ायद ऐसे मरीज़ हैं जो सिर्फ ऑपरेशन के इंतज़ार में मौजूद है। इस वक्त यहाँ पर एक मरीज़ा खदीजा दाखिल हैं जिनको पिछले 3 माह से सिर्फ तारीख दी जा रही है। जनवरी में उन्होंने चेक भी दे दिया था लेकिन उनका ऑपरेशन नहीं हो रहा और कहा गया है कि इस वक्त पिम्स हॉस्पिटल में कोई भी स्टंट नहीं है। लोगों की जिंदगियां दांव पर लगी है। जब इंतजामिया से इस हवाले से बात की गई तो उन्होंने मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया है। एक तरफ वजारत सेहत की जानिब से सरकारी अस्पतालों में बेहतरीन से बेहतरीन सहूलियात के दावे किए जा रहे हैं। शुक्रिया सबा, आपने हमें आगाह किया। इस्लामाबाद के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल पिम्स में दिल के मरीज बेहाल हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान पिम्स अस्पताल डॉक्टर वसीम ख्वाजा साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के। ये बताएगा कि 80 लाख के दम फराहमी है जिसकी बना पर स्टंट्स नहीं मिले पिम्स अस्पताल को और मरीज परेशान हैं। आप क्या कहेंगे इस तमाम सूरत हाल पर? हाँ जी बिल्कुल, मैं सबसे पहले तो आपकी मैडम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे ये मैसेज किया कि ये मसला है। मैं उसी वक्त ED के पास गया, कार्डिक सेंटर में गया और जो कंपनी वाले उनसे मैंने बात की। मैंने कहा हाँ भी बताओ क्या चक्कर है। फिर मुझे पता चला कि वो इस चक्कर में थे कि हमारी फीस बढ़ गई है, डॉलर की कीमत बढ़ गई है तो हमें ज्यादा पैसे मिलेंगे ये जाए। मैंने ED से बात की, ED ने कहा जी किसी भी शख्स को कोई डिले कंप्लेंट है फौरन यहाँ पे करे, हम उसी वक्त एक्शन लेंगे। 1 दिन का डिले स्टंट सबको मिल रहे, कोई मसला नहीं।
कार्डिक सर्जरी वालों ने किसी ने कहा था कि डिले है मैडम ने, तो जैसे ही कोई डिले हो किसी को फौरन वही ऑफिस में रब्ता करें, हम उसी वक्त एक्शन लेंगे, ठीक है। ऐसी हम कोई बर्दाश्त नहीं कर सकते बाहर कि किसी के लिए कोई भी चीज डिले जो जानलेवा साबित हो पिम्स के हवाले से। ये बिल्कुल आप बेफिक्र रहे, किसी को कोई भी कंप्लेंट है फौरन आ जाए हमारे पास, उसी वक्त हम बता देंगे, मीडिया को भी आपको पहले बताएंगे। ठीक है, शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। पंजाब में एक ही तारीख में एक इदारे के 2 सरबराह लगा दिए गए। वज़ीर आला पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने अपना अपना चेयरमैन टेफ्टा लगा दिया है। वज़ीर आला ने हाफिज फरहत अब्बास को, चीफ सेक्रेटरी ने ताहिर खुर्शीद को चेयरमैन टेफ्टा लगाया है और 19 अप्रैल को एक इदारे में 2 सरबराह लगाने से हुकूमत और ब्यूरोक्रेसी की खींचातानी खुलकर मंजर-ए-आम पर आ गई है। जी बिल्कुल, तमाम सूरत हाल एक ही दिन में 2 अफसरान लगा दिए गए और इस तमाम सूरत हाल पंजाब में एक ही तारीख में 2 सरबराह लगाए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने अपना अपना चेयरमैन टेफ्टा लगा दिया है। वज़ीर आला ने हाफिज फरहत अब्बास को, जबकि चीफ सेक्रेटरी ने ताहिर खुर्शीद को चेयरमैन टेफ्टा लगा दिया। 19 अप्रैल को एक इदारे में 2 सरबराह लगाने से हुकूमत और ब्यूरोक्रेसी की खींचातानी खुलकर सामने आ गई है। फिलहाल इतना ही।